औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी, हमें इसकी ज़रूरत है आपकी सपोर्ट की, और आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शूरत से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी यहाँ पहले मैं आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगी, फिर उस पर करेंगे बात। तो जी ये है रजब भट्ट, और साथ है जी हमारी ईमान, और ईमान को देख के तो दुनिया रह गई दंग। और काफ़ी लोगों ने एतराज़ भी किया कि पहले क्या थी अब क्या हो गया। क्यों भाई, उसका हक नहीं अपनी ज़िंदगी पे, वो जीना, उसको जीना छोड़ देना चाहिए। किस दौर की बात कर रहे हैं कि वो मतलब कि कोई 4 दिन सुख के दिए होते ना, और अल्लाह ताला माफ़ करे, जो नेक और अच्छे शोहर होते हैं ना, खुदा ना खास्ता उनके साथ कोई बुरा वक्त आता है या उनको कुछ हो जाता है, इंतकाल हो जाता है, या जिस तरह ये इन बखेरों में फंसा हुआ है, तो फिर बीवियाँ रोती भी हैं, चीखती भी हैं, चिल्लाती भी हैं, दुख भी करती हैं। जो ये जैसा आवारा लफंटर बीवी के होते हुए, अभी कई लड़कियां निकल के आ रही हैं कि जी बीवी के निकाह में होते हुए ये हमें लारे लगाता रहा, हमारे साथ है, ये रंगे हाथों पकड़ा गया। ये बल्कि किसी तो बदबख्त ने लगाया हुआ था थंबनेल के, रजब ने ईमान को रंगे हाथों पकड़ा। अल्लाह ताला माफ़ करे, माफ़ करे, बुरे वक्त से बचाए। अभी तक तो सिवाय उसके ये जो वीडियो बना रही है या प्रमोशन कर रही है, या हमने बच्चे की कोई चीज़ दिखा देना, या अपने भाई के साथ लाइव पे कोई बात कर देना, इसके अलावा तो ऐसा कोई सीन नहीं है कि किसी ये लड़की पे इतना बड़ा बहतान लगा देना। और वो एक जो बंदा रियलिटी में ये सारा कुछ कर रहा है, तो उसको बचाने के लिए इतनी बड़ी बड़ी बातें कर देना, ये बहुत सख्त गुनाह है। तो क्योंकि उसके तो कट्ठे चट्टे खोलने उसकी वही सहेलियाँ आ रही हैं ना, जिनको ये लारे लगाता रहा है। और कुछ लोग कह रहे हैं जी वो इसलिए सामने आ रही है कि उसके दिल में रहम आ जाए, उसके दिल में आ जाए कि वो मेरी बीवी है। तो भी उससे ज़्यादा वो तितलियाँ देख रहा है, बनी सजी संवरी बेशर्मियाँ बेगैरतियाँ करती हुई औरतें मिल गई। तो वो इतना अच्छा और नेक सीरत नेक इंसान होता तो वो एक बीवी पे रुक जाता ना, टिक जाता ना। तो बाकी उसकी ज़िंदगी है ईमान की, वो अच्छे तरीके से अगर अपना कमा रही है जो भी, क्योंकि हर बंदा सोशल मीडिया पे है। अब ये नहीं है रजब भट्ट सोशल मीडिया पे, उसकी बहन है, उसकी पूरे ख़ानदान है, हम लोग सोशल मीडिया पे, और हम आके कहें कि जी ईमान को नहीं आना चाहिए, उसको वही पीछे जाके बैठ जाना चाहिए। नहीं, हर इंसान की अपनी ज़िंदगी है, हर इंसान का अपना रहन सहन है, और जो उसने अपने शोहर से देखा और उसी के हिसाब से उसको पता है मैंने उस जैसे ही पैसा कमाना है और उस जैसा ही अमीर होना है। कि मैंने इसको अब, क्योंकि इसने मुझे गरीब समझ के ताने दिए या मुझे सामान दिया गया वो ताने दिए गए, तो मैं सारा कुछ इसके सामने बराबरी करके दिखाऊंगी कि कभी ये कल को मुझे फिर ना ताने दे, या मेरा बच्चा वो ज़िंदगी ना जिए जो मैंने जी। ऐसी बात है। बिल्कुल। तो दूसरा जी देख लें, वो बाद में कितनी खूबसूरत लग रही है माशाल्लाह। ये भी कह रहे हैं जी वो शायद किसी जा रही है, मतलब मुझे समझ नहीं आ रही कि वो कह रहे हैं किसी है उधर बरी के मामा क्या कहते हैं, एक तो होता है ना ये कि प्रमोशन के लिए कपड़े वगैरह बना रही है, दूसरा वो स्टूडियो में जाके ना कोई रील वगैरह बनवा रही है और जो है शूटिंग कर रही है। अच्छा। तो शूटिंग वगैरह कर रही है, और उसके बाद ये है कि क्योंकि इतना तो कोई भी बंदा बन सच के संवर के नहीं ना रहता। अब अल्लाह ताला बेहतर जानता है जी किस चीज़ की वो शूटिंग कर रही है, किस चीज़ की नहीं। तो उसने बता दिया ना कि मुझे भी कोई फ़र्क नहीं, अगर तुझे फ़र्क नहीं है तो मुझे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आज जी फ़याज़ रामे साहब थे और आशा जट थी, उन दोनों का इंटरव्यू लिया गया। जब वो अदालत से निकले हैं तो उनका इंटरव्यू लिया गया, तो उन्होंने बताया जी ये जब नवाब साहब गए हैं 10 बजे, तो ये जो है ये भी 10 बजे ही पहुंचता है और बड़ी गाड़ी में। और उसके बाद ये जो सलमान वो भी 10 बजे गए, तो जो जज साहब थे वो हो गए गुस्सा, और उन्होंने कहा कि ये क्या बात है, हम लोग 8 बजे के आके बैठे और ये नवाबजादे इतना लेट है। दूसरा ये जो पुलिस लेके जाते थे तो उस पर भी एतराज़ किया गया। फ़याज़ रामे ने दरख्वास्त दिया कि आज के बाद ये जो है पुलिस की सिक्योरिटी मत लेके आए। वो कराची का मामला हो गया था, और वो भी इसने वकीलों को कीड़े मकोड़े और पता नहीं क्या क्या कहा था। और उसके बाद एक बार हुआ तो दूसरी बार फिर यही हुआ कि इसको अजरक पहनाएगी, चाय पिलाएगी, बड़ी रिस्पेक्ट की गई। तो ये लाहौर है, इधर तो ऐसा कोई सीन है ही नहीं। तो ये किस लिए ये इतनी इधर जो सिक्योरिटी लेके आता है और बड़ी बड़ी गाड़ी और इतना शोबादियाँ, मतलब कानून के सामने भी एक बंदा इतना मतलब अपने आप को समझ रहा है कि मैं पता नहीं क्या हूँ।
جو غیرت مند یا اچھے انسان ہوتے ہیں تو یہ کوئی کیس نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اس سے تو بہتر ہے لڑائی کا کیس ہو جائے. یہ زناکاریاں یا یہ چوریاں ڈکیتیاں تو یہ کہتے ہیں یہ بڑے گندے کیس, اور ان کو تو لوگ بری نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہ گھٹیا لوگ ہیں, یہ چور ہے, ڈکیت ہے, زناکار ہے. تو اس وجہ سے نا ان کو تو لوگ مطلب کہ گھٹیا انسان سمجھا جاتا ہے. لیکن وہ دیکھ لیں تو وہاں جی کافی انکشاف ہو رہے ہیں کہ جو سلمان ہے اس نے بھی کہہ دیا کہ میں ڈیٹا ڈیلیٹ نہیں کرتا تھا, یہ میرے سے زبردستی رجب بٹ نے کروایا ہے, کیونکہ وہ بدماش بندہ تھا اس لیے انہوں نے کروا دیا. تو عائشہ سے پوچھا گیا تو عائشہ نے کہا کہ میری بدقسمتی تھی کہ میرا مرا ہوا کیس میں اپنے وکیل صاحب کے سامنے لے کے آئی ہوں. تو بات یہ ہے کہ میرے کافی جو تھے مطلب کہ جو میرے پاس تھے ثبوت وہ بھی ختم ہو چکے تھے, لیکن مجھے اپنے جو وکیل صاحب ہیں ان کے اوپر بڑا ہے کہ وہ بہت اچھی فائٹ کر رہے ہیں. باقی میرا مقدر میں ہارتی ہوں یا جیتتی ہوں, لیکن میرے وکیل نے سر توڑ محنت کی ہے اور ہمت لگائی ہے. باقی آگے میرا مقدر ہے. تو یہ بھی مجھے بڑا مطلب کہ وہ دونوں وکیل صاحب اور عائشہ جٹ نے کہا کہ ہمیں یہ بھی بڑی خوشی ہے کہ یہ تو آئے تھے مطلب آخری تاریخ سمجھ کے تو اس کیس کو ختم کروانے آئے تھے, لیکن ہم نے جو کہا تو آگے ہماری مطلب سنوائی ہوئی اور انہوں نے ہمیں موقع دیا شہادتیں دینے کا. تو باقی جی اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ زنا تو کبھی چھپتا ہی نہیں ہے, نہ کسی نے بھی کیا ہے, ورغلایا گیا اور انہوں نے پوری جو زناکاری کی اور ریپ کی جو پوری بتا دی ہے کہ کس طرح کسی کو ورغلا کے یا پیار سے یا محبت سے جھانسا دے کے شادی کا بھی, تو اس کے ساتھ بدکاری کر کے اس سے شادی نہیں کی تو وہ بھی ایک ریپ ہی ہے. ایسی بات ہے نا. تو اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے اور ہماری جو بیٹیاں ہیں ان کو شرم حیا بخشے, چاہے وہ جہاں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ برے وقت سے اور برے ٹائم سے اور بری جگہوں سے ان کو بچائے. یہ جو ٹک ٹاک پہ نام کے اوپر اپنی عزتیں خراب کرتی پھر رہی ہیں, تو جس کو چاہت ہوتی ہے نا اس کو یہی کہتے ہیں کہ جا تو رشتہ بھیج اور عزت کے ساتھ تیرا ماں باپ آئے رشتہ مانگے اور شادی کر کے لے جائے. جو عزت والی غیرت مند بچیاں ہوتی ہیں وہ یہ کرتی ہیں, بلکہ اپنا آپ بے غیرتیاں بے شرمیاں کر کے تو جیسے ہم نے انہیں بھی طلب کر لیا نا, اپنی رضا سے بھی جو بھی کیا بے غیرتی تو کی ہے نا. تو آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھولے. لیکن یہ جو رجب کر رہا ہے نا تو اس کو ڈنکے کی چوٹ پہ آ کے جو مار دے رہی ہے نا ایمان, تو میرا دل خوش ہو گیا, کیونکہ اب وہ وقت چلا گیا دقیانوسی والا کہ مرد جو بھی کرتا تھا تو عورت بیچاری روتی دھوتی, چاہے قصوروار ہوتی تھی یا بے قصور ہوتی تھی تو وہ ساری باتیں سنتی اور سہتی تھی. کریں بات آپ بھی اس پہ, کیونکہ یہ بہت آگے کا دور ہے, پڑھی لکھی دنیا آ گئی ہے. بالکل ایسی بات ہے, پڑھی لکھی تھی تو اس نے ایک سمجھداری کے ساتھ مقابلہ کیا ہے. تو وہی بات آ گئی نا, وہ دور نہیں رہ گیا. وہ پڑھی لکھی بچی ہے, مطلب کہ یہ ہے کہ باقی کسی کو کمزور مت سمجھے, یہ مت سمجھے کہ پیسہ ہی سب کچھ ہوتا ہے. وَإِذُ مَنْتَشَاوَتِ ظُلُمْ مَنْتَشَاو, جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت دے. تو آج ایک ٹک ٹاکر نے بھی آ کے کہہ دیا کہ ایمان نے سارا کچھ دیکھتے ہوئے کہ شادی کے باوجود اس کا غیر لڑکیوں کے ساتھ تعلق تھا پھر بھی اس نے صلح کا پیغام بھیجا ہے. تو یہ ہوتی ہے کسی کی اچھائی, یہ ہوتی ہے کسی کی نیکی. اور مطلب یہ کہ کوئی اگر نیک ہے تو اللہ تعالیٰ گواہیاں دیتا کہ دیکھ لینا جن لڑکیوں کو یہ پرپوز کر رہا ہے نا وہ بھی آگے یہی اس کی گواہیاں دے رہی ہیں کہ وہ اچھی لڑکی ہے اور وہ اینڈ تک گھر بسانا چاہتی, کیونکہ وہ ایک بچے کی ماں ہے. جس طرح بھائی اس کا ڈرامے بازیاں کر رہا تھا نا تو اس نے بھائی کو بھی شٹ اپ کال دیا کہ ایسی حرکتیں مت کرو. تو ماں کو بھی مطلب وہ کہتی ہے, ظاہر ہے جب ماں اس کی بھی اس طرح کی کوئی حرکتیں کرتی ہیں تو ظاہر ماں کو بھی روکتی ہے کہ اگر یہ ماں اور بھائی اس طرح کی حرکتیں اگر نہ کرتے تو شاید آج ایمان اس جگہ پہ نہ ہوتی. بالکل ایسی بات ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.